मैजिस्ट्रेट ज़ेबा साहिबा आप भी तैयार हो जाएं, आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे, आप सबको शर्म आनी चाहिए। जी, ये जुमले जो हमने कहे अभी ये तो सुने हुए लगते हैं, जिसके पीछे कोई मास्टर माइंड है। इमरान खान का कहना था कि वकला पर भी दहशत गर्दी के मुकदमात बनाए गए, मगर इलेक्शन कमीशन की जानिब से सादिक व अमीन का जो फैसला तोशा खाने रेफरेंस केस में आना है वो इमरान खान की सियासत को ही लपेट सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अब्दुर्रऊफ और आप देख रहे हैं बागी टीवी। मैजिस्ट्रेट ज़ेबा साहिबा आप भी तैयार हो जाएं, आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे, आप सबको शर्म आनी चाहिए। जी, ये जुमले जो हमने कहे अभी ये तो सुने हुए लगते हैं, इसका मकसद सिर्फ आपको ये बताना है कि ये अल्फाज और ये रवैया मुल्क में दहशत गर्दी के ज़ुमरे में नहीं आता। सवाल अब ये पैदा होता है कि अगर कोई सियासतदान मौजूदा जजेस और इदारों के सरबराहान के ख़िलाफ़ इस तरह के जुमले पब्लिक क्राउड में बोलें तो क्या ये दहशत गर्दी नहीं है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ खातून जज को धमकी देने के केस में एक आम फैसला सुना दिया है, जिसमें वादे कर दिया है कि इमरान खान का कोई जुमला दहशत गर्दी के ज़ुमरे में नहीं आता और ना ही उनके ख़िलाफ़ इस मुकदमे में कोई दहशत गर्दी की दफ़ात शामिल होनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खातून जज और पुलिस अफसरान को धमकियों से मुतालिक केस से इमरान खान के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी की दफ़ा निकालने का हुक्म जारी कर दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इमरान खान के ख़िलाफ़ दायर दहशत गर्दी का मुकदमा ख़त्म करने से मुतालिक केस का फ़ैसला सुना दिया। इमरान खान के वकील ने कहा कि इमरान खान ने एक्शन लेने की बात लीगल एक्शन की थी, आईजी पुलिस और डीआईजी पर भी केस करने की बात की थी। दरख्वास्त मुतासरा अफराद की तरफ से आनी चाहिए थी कि वो इस बयान से खौफजदा हुए। ये कंप्यूटर टाइप दरख्वास्त तहम्मुल से लिखी गई, जिसके पीछे कोई मास्टर माइंड है। दहशत गर्दी का मुकदमा खौफ और दहशत की फ़ज़ा पैदा करने पर ही बन सकता है। इमरान खान के वकील ने कहा कि इमरान खान ने एक रैली में बात की जिस पर मुकदमा बना। तकरीर पर दहशत गर्दी का मुकदमा इसदाद दहशत गर्दी कानून को मजाक बनाने जैसा है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने बताया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमे से सेक्शन 186 निकाल दी गई है, जिस पर इमरान खान के वकील का कहना था कि जो सेक्शन निकाल देनी चाहिए थी वो ख़त्म नहीं की गई। अदालत ने चालान दाखिल कराने से रोका था, मगर पुलिस ने चालान तैयार कर रखा है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि चालान ट्रायल कोर्ट में जमा नहीं कराया गया, यही ऑर्डर भी था। वकील इमरान खान का कहना था कि वकला पर भी दहशत गर्दी के मुकदमात बनाए गए, जिस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा आप इस पर ना जाएं, जिस पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकील का कहना था आप जहाँ जहाँ रोकेंगे मैं रुक जाऊँगा। प्रोसिक्यूटर ने इमरान खान की तकरीर के मुतनाज़े जुमले दोबारा पढ़कर सुनाए, जिस पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि पूरी तकरीर में सिर्फ यही मुतनाज़े बात है, ये कुछ और भी। अदालत ने कहा बादी नज़र में मुकदमे में शामिल जुराइम की दफ़ात में से कोई एक दफ़ा भी नहीं बनती, जिस पर स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा इमरान खान के फॉलोअर्स में पढ़े लिखे और अनपढ़ लोग भी शामिल हैं। ये नहीं कहा कि कोई लीगल एक्शन लेंगे, बल्कि इन्होंने कहा हम एक्शन लेंगे। अगर एसएचओ किसी को कहे मैं तुम्हें देख लूँगा तो इसके संजीदा असरात और नताइज हो सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह साबिक वज़ीर आज़म के इस इश्ताल अंगेज़ बयान के भी असरात हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद क्या रद्द-ए-अमल आता है और क्या असरात होते हैं, ये तो कहना कबल अज़ वक्त है, मगर एक बात तो यहाँ हो गई कि इमरान खान इस फैसले को बतौर हथियार अपने सियासी मुखालफिन पर बुरे तरीके से इस्तेमाल ज़रूर करेंगे, और वो नाम ही करें तो इनके दाएं बाएं शाह से ज़्यादा शाह के वफादार तो इस पर ज़रूर वावेला करेंगे। हालांकि ये फ़ैसला भी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी कर सकती है, इसकी कानूनी हैसियत मज़ीद भी बन सकती है, मगर मौजूदा हालात में ये फ़ैसला आना एक अहम बात है। लेकिन इस सब के बावजूद एक और फ़ैसला भी इमरान खान के हवाले से महफूज हो चुका है, जो इस मुकदमे से ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि ये फ़ैसला अगर ख़िलाफ़ भी आ जाता तो इमरान खान को कानूनी कार्रवाई का सामना होता, और अलमिया इस मुल्क का यह है कि कानूनी कार्रवाई को सियासी रहनुमा अपने सियासी कद को बढ़ाने के लिए अच्छे से इस्तेमाल करना जानते हैं। मगर इलेक्शन कमीशन की जानिब से सादिक व अमीन का जो फ़ैसला
توشہ خانے ریفرنس کیس میں آنا ہے وہ عمران خان کی سیاست کو ہی لپیٹ سکتا ہے، اور الیکشن کمیشن کی جانب سے فیصلہ کر کے محفوظ کر لیا گیا ہے جو کسی بھی وقت سنایا جا سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس کے دوران ان کے وکیل علی ظفر کے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ اسپیکر نے شواہد کے مطابق عمران خان کو نااہل کرنے کا ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھیجا۔ اسپیکر نے یہ ریفرنس 5 اراکین کی درخواست پر فائل کیا جس میں کہا گیا کہ 63(2) کے تحت درخواست دائر کی گئی۔ علی ظفر کا کہنا تھا کہ ریفرنس میں کہا گیا عمران خان نے توشہ خانہ تحائف الیکشن کمیشن سے چھپائے۔ مزید کہا گیا کہ عمران خان 62(1)(f) کے تحت نااہل ہے کیونکہ وہ صادق و امین نہیں۔ اسپیکر نے یہ فرض کر کے ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھیج دیا۔ ریفرنس میں مزید یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان نے ٹیکس ریٹرن میں تحائف ظاہر کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر کسی نے اثاثے ظاہر نہیں کیے تو اسپیکر ریفرنس نہیں بھیجتا، یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ قانون اثاثے ظاہر نہ کرنے پر 120 دن میں کیس کی بات کرتا ہے، یہ نہیں کہ 10 سال بھی کیس کر دیں۔ یہ سیاسی کیس ہے، ہم نے سارے چالان اثاثے ٹیکس ریٹرن جواب میں لگا دیے ہیں۔ چیئرمین تحریک انصاف کے وکیل کا یہ بھی کہنا تھا کہ کیا کسی عدالت نے ڈیکلیریشن دی کہ عمران خان صادق و امین نہیں؟ اگر عدالت کا اس حوالے سے فیصلہ نہیں تو اسپیکر عمران خان کی نااہلی کا ریفرنس کیسے بھیج سکتے ہیں؟ ایک جانب تو عمران خان کو بظاہر ریلیف ملتا نظر آ رہا ہے اور دہشت گردی جیسے مقدمے میں اب وہ تقریباً بری ہو چکے ہیں، مگر وہیں حکومت میں ہوتے ہوئے بلکہ وفاقی وزیر رہتے ہوئے اب مسلم لیگ نون کے رہنما پر دہشت گردی کا مقدمہ درج ہو گیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب اور مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما جاوید لطیف کے خلاف لاہور میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ وزیر داخلہ پنجاب ہاشم ڈوگر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما وفاقی وزیر جاوید لطیف کے خلاف مقدمہ گرین ٹاؤن تھانے میں درج کرایا گیا ہے۔ ہاشم ڈوگر نے کہا کہ ایم ڈی سرکاری ٹی وی راشد بیگ اور پروگرام پروڈیوسر کو بھی مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے۔ مقدمہ ازداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج کیا گیا ہے۔ وزیر داخلہ پنجاب نے کہا کسی شہری کے خلاف مذہبی منافرت اور تشدد پر اکسانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ لیکن ایک بات آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سے قبل بھی ہاشم ڈوگر مسلم لیگ نون کے رہنما کے خلاف اس طرح کے مقدمات بناتے رہے ہیں جو کہ بعد ازاں کسی ٹھوس وجوہات نہ ہونے کی بنیاد پر یا تو خارج ہوئے یا لوگوں کو ضمانت مل گئی۔ حال ہی میں معاون خصوصی وزیر اعظم عطا اللہ تارڑ کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا گیا تھا جس میں ان کو ضمانت مل گئی۔ پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی کے مقدمے میں مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ کی عبوری ضمانت کی توثیق ہو گئی۔ عطا تارڑ، رانا مشہود، مرزا جاوید، رخسانہ کوثر، اویس لغاری، ملک حبیب اوان، بلال تارڑ اور دیگر لیگی رہنما پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی کے مقدمے میں ضمانت لینے سیشن کورٹ پہنچے تھے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ایک دوسرے پر مقدمات اور سزائیں دلوانا اور پھر بیان بازی کرنا اس ملک کے لیے فی الحال مناسب ہے؟ کیا ہم اتنے خوشحال ہیں؟ کیا ہماری سیاسی لڑائیوں کے علاوہ پورا ملک ٹھیک ہے؟ نوجوانوں کو روزگار مل رہا ہے؟ دنیا ہماری فارن پالیسی سے مطمئن ہے؟ کیا عوامی مسائل سرے سے موجود ہی نہیں؟ اگر نہیں تو یہ 60% سے زیادہ جو ملک پانی میں ڈوبا ہوا ہے وہ پاکستان نہیں؟ کیا ملکی معیشت کو جو اربوں کا ٹیکہ لگا ہے وہ ملک کوئی دوسرا ہے؟ افسوس کی بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کو اپنی سیاست کے لیے موجودہ حکومت کا معاشی طور پر ناکام ہونا سوٹ کرتا ہے۔ موجودہ حکومت کی معاشی ناکامی اور آسمان کو چھوتی مہنگائی عمران خان کو الیکشن تو جتوا دے گی، لیکن اگر ملکی معیشت کو درست کرنے کے لیے فوری اقدامات نہ کیے گئے اور معیشت کو سیاست سے بالا تر رکھ کر کوئی متفقہ لائے عمل وضع نہ کیا گیا تو عمران خان کو الیکشن جیتنے پر جو معیشت ملے گی وہ انہیں بھی حکمرانی کے قابل نہیں چھوڑے گی۔ حکمران ہو نون لیگ کا ناراض دھڑا، عمران خان یا دوسرے سیاستدان، سب مل کر ملک کا سوچیں اور عوام کا خیال کریں اور معیشت پر سیاست بند کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی اگلے ولاگ میں۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں
اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور فیڈ بیک کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔